बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आसफ़ खान तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। आज की जो मालूमात है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। विलेज कौंसल गली बदराल के चेयरमैन के लिए आज इलेक्शन होना था। रिटर्निंग ऑफिसर के पास जो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर है उसके दफ्तर में मानसेरा में, तो उस हवाले से चूँकि तीन जो कौंसलर हैं वो वहाँ मौजूद थे, तीन मौजूद नहीं थे, तो अबहम पैदा हो गया। एक ग्रुप कहता है कि जी हमने इलेक्शन जीत लिया है, दूसरा कहता है चूंकि कोरम पूरा नहीं था तो इलेक्शन जो है वो प्रोसेस मुकम्मल नहीं हुआ। तो हम आपके साथ मालूमात शेयर करेंगे कि ये इलेक्शन वाकई प्रोसेस मुकम्मल हुआ है। ये जो उम्मीदवार था माजिद इसहाक तनोली, क्या ये चेयरमैन मुंतखब हो गया है या अभी इस हवाले से जो अपोजिशन का इस हवाले से एतराज़ है उसमें वज़न है या नहीं है। इस हवाले से पहले तो आपको ये बता दें कि जो इसहाक तनोली हैं वो विलेज कौंसल गली बदराल के चेयरमैन थे, दूसरी मरतबा वो मुंतखब हुए थे। उनकी वफ़ात से ये नशस्त खाली हुई थी और ज़िमनी इलेक्शन हुआ। जनरल कौंसलर सीट पर उनके फर्जंद माजिद इसहाक तनोली जो है वो कामयाब हुए। तो आज जो है इस पर जो है चेयरमैन का इंतखाब होना था। इलेक्शन कमीशन ने इस हवाले से शेड्यूल जारी किया था, तो सारा प्रोसेस हुआ। तो आज जो इजलास हुआ इस हवाले से, तो इसमें 3 अरकान मौजूद थे। एक खातून रुकन थी विलेज कौंसल गली बदराल की, एक जनरल कौंसलर थे सरदार आलम ज़ैब और एक माजिद इसहाक तनोली जो है वो मौजूद थे। बाकी 3 अरकान जो हैं वो मौजूद नहीं थे, जिसमें इरशाद तनोली वो मौजूद नहीं थे, जनरल कौंसलर। इसके अलावा यूथ कौंसलर ज़रियाब यूसुफ तनोली मौजूद नहीं थे और इसके अलावा किसान कौंसलर आदल शहजाद तनोली जो है वो भी इस जो इंतखाबी अमल है उससे बाहर थे, गैर हाजिर थे। तो अब अबहम ये पैदा हुआ कि अपोजिशन जो है उन्होंने दावा किया कि ये इलेक्शन प्रोसेस मुकम्मल नहीं हुआ। इस हवाले से सोशल मीडिया पर उनका जो बयान सामने आया वो आपके साथ पहले शेयर कर लेता हूँ, बाद में आपको बता देता हूँ कि इलेक्शन कमीशन का कानून जो है इस हवाले से क्या कहता है। माजिद इसहाक चेयरमैन बन गए हैं या अभी बने नहीं हैं, प्रोसेस मुकम्मल नहीं हुआ। तो जो पोजीशन है उनका ये कहना है कि वीसी गली बदराल का इलेक्शन कमीशन ऑफिस मनसेरा में चेयरमैन का इलेक्शन होना था, जिसमें कोरम पूरा न होने की वजह से चेयरमैन वीसी गली बदराल का इंतखाब नहीं हो सका। इस मौका पर 3 अरकान मैंने आपको पहले ही नाम बता दिए हैं कि जनरल कौंसलर इसहाक तनोली, किसान कौंसलर आदल शहजाद तनोली, यूथ कौंसलर ज़रियाब यूसुफ तनोली वो जो है वो मौजूद नहीं थे और उनका ये इस्तदलाल है कि मेजॉरिटी मुकम्मल न होने पर इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन माजिद तनोली का जो है वो इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन जारी नहीं किया बतौर चेयरमैन। और उन्होंने ये भी कहा है कि अगर उन्होंने जारी किया तो वो हाई कोर्ट जाएंगे। यकीनन उनके पास कानूनी रास्ता तो मौजूद है। और साथ उन्होंने इलेक्शन कमीशन इस्लामाबाद से दरख्वास्त की है कि दोबारा जो है वो इलेक्शन की तारीख का ऐलान किया जाए ताकि वो अपने वोट का हक जो है इस्तेमाल करें और अपने लिए चेयरमैन का इंतखाब करें। अब दूसरी जानब जो माजिद इसहाक तनोली हैं, जो उस वक़्त उनकी टीम जो है उनके जो 7 कौंसलर थे वो मौजूद थे, उन्होंने तो भी सोशल मीडिया पर उन्होंने बाकायदा मुबारकबादी वसूल कर ली हैं और उन्होंने कहा है कि जी इलेक्शन हमने जीत लिया है। अब इलेक्शन कमीशन का जो कानून है वो इस हवाले से क्या कहता है वो थोड़ा मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो वो ये कहता है कि मैं थोड़ा पहले से आपको बता देता हूँ कि तरीक़ेकार क्या है। कौंसल का कोई भी रुकन उम्मीदवार की नामजदगी फार्म की तजवीज़ तायद कर सकता है। यानी पहले उन्होंने ये कहा है कि उम्मीदवार अगर कोई बनता है चेयरमैन के लिए, चूँकि ये सिचुएशन मैं आपको ज़रा वजाहत कर दूँ मुख्तलिफ है। अगर जनरल कौंसलर की सीट खाली होती तो इतने तनाज़ात न होते। जनरल कौंसलर इलेक्शन कोई भी बन जाता, बस जनरल कौंसलर होता। चूँकि यहाँ चेयरमैन की सीट खाली हुई, चेयरमैन जो है वो फौत हुआ, तो उस पर जो है ये कंट्रोवर्सी बन गई है। बहुत सारे लोगों को तो पहले भी ये नहीं पता था कि इलेक्शन हो गया तो चेयरमैन ही बन गया। बाद में पता चला कि भाई चेयरमैन इस तरह नहीं बनता, चेयरमैन के लिए फिर इलेक्शन होगा, कौंसिल बैठेगी,
کونسل کی جو اکثریت ہے وہ جسے چیئرمین بنائے گی، اور 6 میں سے کوئی بھی چیئرمین جو ہے وہ بن سکتا ہے۔ تو طریقہ کار انہوں نے پہلے طریقہ کار تھوڑا آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کوئی بھی رکن جو ہے وہ تجویز تائید کر سکتا ہے، یعنی چیئرمین کے لیے اگر کوئی امیدوار کھڑا ہوتا ہے تو کوئی بھی اس کی تجویز تائید کر سکتا ہے، لیکن ایک بندہ جو ہے وہ 2 امیدواروں کا تجویز یا تائید کنندہ نہیں بن سکتا، یعنی سب کی حمایت نہیں کر سکتا۔ اب ریٹرننگ آفیسر مقامی کونسل کے سامنے امیدواروں کے نام اس ترتیب سے پڑھ کر سنائے گا کہ ان کی نامزدگی فارم وصولی جس ترتیب سے فارم وصول ہوئے ہوں گے، اور پھر درجہ ذیل طریقہ کار کے مطابق، یعنی انہوں نے یہ طریقہ کار بھی بتایا ہے کہ چیئرمین کس طرح بنے گا۔ یعنی انہوں نے تو کہا کہ 2 کمرے ہوں گے، یا دائیں سائڈ پر بائیں سائڈ پر 2 امیدوار ہوں تو 2 سائڈوں پر وہ کہے گا کہ جی اگر اے کے ساتھ کوئی ہے تو دائیں طرف آ جائے، بی کے ساتھ کوئی ہے تو بائیں طرف آ جائے۔ پھر وہ جو ہے وہ رجسٹرڈ میں اپنے باقاعدہ نام لکھیں گے اور اپنے دستخط کریں گے، اور آخر میں انگوٹھا بھی لگائیں گے، پھر جو ہے وہ اناؤنسمنٹ ہوگی۔ چیئرمین منتخب ہونے کے لیے امیدوار کو موجود اور ووٹ دینے والے کونسل اراکین کی اکثریت کی حمایت حاصل کرنا لازمی ہے۔ یہ وہ شک ہے جس سے ساری چیزیں جو ہے واضح ہو جاتی ہیں۔ شک نمبر 10 ہے غالباً کہ چیئرمین منتخب ہونے کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ جو 6 اراکین ہیں ان کی اکثریت حاصل کرے گا، بلکہ اس میں جو ہے جو اس شک میں لکھا ہے وہ یہ لکھا ہے کہ جو موجود اراکین ہیں گے، یعنی اعلان انہوں نے کر دیا کہ جی فلاں تاریخ کو الیکشن ہے، اب جو ہے وہاں اس وقت جو موجود اراکین ہوں گے وہ جس کی حمایت کریں گے تو وہ چیئرمین منتخب ہو جائے گا۔ تو آپ سمجھ جائیں کہ پروسیس مکمل ہوا ہے یا نہیں ہوا۔ اگر 2 یا زیادہ امیدواروں کو برابر کی تعداد میں اراکین کی حمایت حاصل ہو تو یہ بھی اب دیکھیں، حالانکہ عام روٹین میں اس طرح نہیں ہوتا، قومی یا صوبائی اسمبلی میں تو اس طرح نہیں ہو سکتا کہ جی اگر وزیر اعظم کے انتخاب پر ٹائی ہو جائے یا وزیر اعلیٰ کے تو وہ قرآن دازی کرے، لیکن اس الیکشن میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر ووٹ برابر ہو جائیں تو پھر قرآن دازی کے ذریعے چیئرمین جو ہے اس کا انتخاب ریٹرننگ افسر جو ہے وہ کر سکتا ہے۔ قرآن دازی امیدواران اور ان کے ایجنٹس کی موجودگی میں کی جائے گی۔ یہ انہوں نے سارا طریقہ کار بتایا ہے، اور کوئی بھی امیدوار یہ کہا گیا ہے کہ اگر وہاں موجود جو اراکین ہیں ان کی حمایت حاصل نہیں کر سکتا، یعنی امیدوار جو ہیں اگر طرح آج 3 کونسلر گئے تھے، اگر 2 ماجد اسحاق تنولی کی مخالفت کرتے تو یہ پروسیس جو ہے یہ نامکمل ہوتا، پھر جو ریٹرننگ افسر ہے وہ صوبائی الیکشن کمیشن کو لکھتا، اور صوبائی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جو ہے وہ یہ ساری تفصیلات جو ہے وہ لکھ ڈالتا، اور الیکشن کمیشن نئی تاریخ کا جو ہے وہ اعلان کرتا۔ یہاں پر جو میں سمجھا ہوں جو گائیڈ لائن ہے الیکشن کمیشن کی، اس کے مطابق جو ہے کونسل کے جو موجود اراکین تھے انہوں نے اپنا حق رائے دہی کا استعمال کیا، اور اس ترتیب سے ماجد اسحاق تنولی جو ہیں وہ چیئرمین تو بن گئے ہیں۔ بہرحال ان کا نوٹیفیکیشن جو ہے یقیناً الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ جاری کرے گا۔ اب اس حوالے سے اگر کوئی ابہام ہوگا، یقیناً اپوزیشن کے پاس اختیار ہے کہ وہ عدالت بھی جا سکتے ہیں، اور دیگر اگر کوئی راستے ان کے لیے ہوں گے یقیناً وہ استعمال کریں گے۔ بہرحال یہ ڈیٹیل تھی جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔ الیکشن کمیشن کی اس حوالے سے کیا گائیڈ لائن ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں، باقی اس حوالے سے آپ کے ساتھ گائیڈ لائن ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں، اور گائیڈ لائن جو تھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی، اور اس گائیڈ لائن کے مطابق جو ماجد اسحاق تنولی ہیں وہ ولیج کونسل گلی بدرال کے چیئرمین جو ہے وہ منتخب ہو چکے ہیں، لیکن چونکہ ابھی یہ ہو چکے ہیں، لیکن چونکہ نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن جاری کرے گا، تو جب نوٹیفیکیشن جاری ہوگا تو باضابطہ وہ چیئرمین منتخب ہوں گے۔ جب تک نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوتا تو یقیناً اس معاملے پر باتیں بھی ہوں گی، تبصرے بھی ہوں گے، ہر بندہ اپنے انداز میں اپنی معلومات کے مطابق یقیناً اس پر رائے بھی دے گا، لیکن چونکہ میرے پاس یہ معلومات تھیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔